वेलकम बैक। शहरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और आपको खबर देंगे टंडोला यार से, जहां पर गरीब शहरी अपने 3 माजूर बच्चों के इलाज मुआवजे के लिए किसी मसीहा की तलाश में है। गरीब बाप अपने लख्ते जिगर के इलाज मुआवजे के लिए दुहाइयां देने पर मजबूर हो गया। मजीद जानते हैं सिंध ब्यूरो की इस रिपोर्ट में। हमारे ऐसे 3 बच्चे हैं जो बहुत बीमार हैं। मैं पहले अपने पाँव पे था, मेरी 4 एकड़ ज़मीन थी और मकान थे। मैंने सारे बच्चों पर बेच के खर्च करवाया और अब बच्चे सही नहीं हो रहे हैं। मैं हुकूमत के पास गया, डॉक्टरों के पास गया तो भाई मुझे मेडिसिन दी जाए, मेरे बच्चों का इलाज किया जाए। वहाँ से मुझे ठोकरें मिली, धक्के मिले, कुछ भी नहीं मिला। नहीं दवाई मिली, नहीं कुछ मिला। नहीं ये साल प्रोग्राम चल रहा है, नहीं मेरी बीबी है उनका नाम है, नहीं बेनजीर इनकम सपोर्ट में मेरे बच्चों का नाम है। मेरे को चेक मिला था बैतुल माल वालों की तरफ से 15,000 का। मैं खुशी से बैंक में गया, बैंक वालों ने 8 दिन के बाद कहा भाई ये बोगस निकला है, इसमें कुछ भी नहीं है। फिर ज़कात वालों के पास गया, उन्होंने 5,000 का चेक निकला, वो भी बोगस निकला। सरकारी अस्पताल में जाता हूँ, DHO MS के पास भेजता है, MS दूसरे के पास भेजता है। चक्कर लगाते हैं, दवाई नहीं देते हैं क्योंकि हम गरीब बंदे हैं, कोई सुनने वाला नहीं है। मैं आखिर में ये गुजारिश वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान साहब से करूँगा कि मेरी इस मामले का नोटिस दिया जाए। आर्मी चीफ जस्टिस साहब हैं, जहाँ तो वज़ीर आला सिंध बिलावल साहब हैं, जहाँ हमारे वडेरे हैं PMN हैं, उनसे गुजारिश करूँगा कि इन मामले का संजीदगी से नोटिस लिया जाए ताकि हमारे बच्चों का इलाज भी हो सके, हमारी भी ज़िंदगी दरमियाने माहौल में गुजर सके। हर जगह तो केयर न को बुद्ध असांजी न को इलाज कराए, असांजी मदद कन। तारीख़ 200 कॾहिं लॻे थी, कॾहिं कोन थी रखे। घर में कुछ बि कोन्हे, हलो थोरो सभु विकिणी असीं खाई छॾियोसीं, ॿारनि ते ख़र्च करे जेको बसर पुॼनि। असां वटि कुझु कोन्हे, असीं केॾा वञूं, असांजा बच्चा बुखिया पिया आहिनि, असीं बुखे। असांजी जॻह पुॼनि मदन करे। असांजे घर में कुझु कोन्हे, इहे बच्चा अंदर में राति ॾींहुं इहे घंटियूं हालात इहे आहिनि। असां वटि कुझु कोन्हे, असांजे बच्चे जे मुंहिंजे कुझु कोन्हे, आसरो न को मेल केरु कोन थो ॾे। हा बसि इहे ई आहे जा हालत, जिते अचे थो उते पियो आहे। पराए घरनि में वेठा आहियूं, न को असांजो घर आहे, न को तड़ आहे, जे जिते वञूं धिका ठेला। खबर देंगे जलालपुर भटिया से, जहां पर क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान मुहिम के तहत लगाए गए पौधे इंतजामिया की अदम तवज्जो की भेंट चढ़ गए हैं। लाखों रुपए माली से लगाए गए पौधे बर वक्त पानी ना मिलने से सूखने लगे। मजीद जानते हैं वहां मौजूद हमारे नुमाइंदे अशफाक अहमद से। अशफाक अहमद, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल ऐसा ही है। एक तरफ हुकूमत की जानब से क्लीन एंड ग्रीन मुहिम को कामयाब बनाने के लिए एक खतीर रकम खर्च की जा रही है, तो दूसरी जानब बल्दिया जलालपुर भटिया ने इस मुहिम को हवा में उड़ा दिया है। लाखों रुपए की लागत से लगाए गए ये पौधे अदम तवज्जो और पानी ना मिलने की वजह से मुकम्मल तौर पर सूख गए हैं। मेरे साथ इस वक्त एक शहरी मौजूद है, मजीद उनसे बात करते हैं। जी हुकूमत पाकिस्तान इमरान खान के मंशूर के मुताबिक जो शजरकारी मुहिम शुरू हुई है, उनके उत्ते जलालपुर भटिया के ग्रीन बेल्ट के उत्ते लाखां करोड़ां रुपये लगे ने। टाउन कमेटी इंतजामिया की गफलत की वजह तो, पानी की अदम दस्तयाबी की वजह तो ये ग्रीन बेल्ट के उत्ते जितने भी दरख्त हैं वो सुक गए ने। साडी आला हुकाम अगे गुजारिश है कि बल्दिया इंतजामिया फाल किया जाए और इसका नोटिस लैके दोबारा शजरकारी मुहिम के विच ये ग्रीन बेल्ट तैयार किया जाए। जी जैसा कि आपने इनकी बात सुनी, इनका यही कहना है कि इतनी ज्यादा तादाद में पौधे लगाकर हुकूमत ने तो अपना फर्ज अदा कर दिया, लेकिन बल्दिया मुलाजमीन जलालपुर भटिया की अपनी गफलत और नाअहली की वजह से तमाम पौधे सूख गए हैं और अवामी पैसा ज़ाया हुआ है। जी शुक्रिया अशफाक अहमद, तफसीलात बताई आपने। शेखुपुरा के नवाही इलाके सलीम कोट में एक ऐसा भी गरीब घराना है जिस घराने में 3 बहन भाई टांगों से माजूर हैं। वालिद की तबीयत भी नासाज रहती है, जिसके बाइस वालदा अपने हाथों की बनाई हुई नान और समोसे बेचने पर मजबूर हैं, जिससे घर का गुजर बसर बड़ी मुश्किल से होता है। कसमपुरसी में जिंदगी गुजारने वाले इस खानदान की मजीद कहानी जानते हैं वहां मौजूद अमानत चौधरी से। जी अमानत चौधरी, बताइएगा।
جی بالکل، میں ساتھ موجود ہوں شیخ پورہ کے نواحی علاقہ سلیم کوٹ کے ایک ایسے غریب گھرانے کے بچوں کے پاس جس غریب گھرانے میں 3 بچے ہیں اور تینوں کے تینوں جو بہن بھائی ہیں وہ ٹانگوں سے معذور ہیں، چل نہیں سکتے. باپ بیمار ہونے کی وجہ سے ان کے گھر کا گزر بسر بھی بہت مشکل سے ہو رہا ہے. ان کی والدہ ان کو نان ٹکی بنا دیتی ہیں، سموسے وغیرہ بنا دیتے ہیں، یہ اپنے ہی گاؤں میں بیچ کر بہت مشکل سے اپنے گھر کا سرکٹ چلاتے ہیں. اس وقت میرے ساتھ وہ بچہ موجود ہے، ان سے جانتے ہیں کہ یہ کس طرح اپنی زندگی گزر بسر کر رہا ہے. یہ ہم بچپن تو تینوں بہن بھائی ہیں مزدور ہیں. ہمارا باپ جو ہے وہ اکثر رہتا ہے ٹھیک نہیں رہتا ہے. ابھی ہمارے اوپر بہت زیادہ قرضہ چڑھا ہے. ہمارا حکومت ہے کیا ہی اپیل ہے تو ہمارا علاج کیا جائے، ہمیں امداد دیتی جائے. جی ان کا کہنا ہے کہ میرے جو والد ہیں وہ اکثر بیمار رہتے ہیں، کام کاج نہ ہونے کی وجہ سے اب نان ٹکی بیچ کر اپنا گزر بسر کرتے ہیں. حکومت سے اپیل ہے کہ ہمارا علاج کروایا جائے اور ہماری مالی امداد کی جائے تاکہ ہم اپنے تینوں بہن بھائی جو اپنی زندگی سکون سے گزار سکیں. جی شکریہ امانہ چودھری. ننکانہ صاحب میں الحاج میاں حیات محمد نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کا 37ویں سالانہ عرس مبارک کے 3 روزہ تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے. پہلے روز سجادہ نشین دربار غوثیہ صاحبزادہ میاں بشیر حیات نقشبندی نے دربار کو غسل دینے کی رسم ادا کی، مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ننکانہ صاحب سے چودھری محمد کامران کی اس رپورٹ میں. الحاج میاں حیات محمد نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے 37ویں سالانہ عرس مبارک کی 3 روزہ تقریبات کا آغاز آستانہ عالیہ غوثیہ شادبہ کالونی ننکانہ صاحب پر شروع ہو گیا. تقریبات کے پہلے روز سجادہ نشین دربار غوثیہ ننکانہ شریف صاحبزادہ میاں بشیر حیات نقشبندی نے دربار کو غسل دیا، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی. اس موقع پر میاں محمد بلال بشیر حیات، علامہ محمد کامرہ رضا قادری سمیت میاں صاحب کے سینکڑوں عقیدت مند اور مریدین موجود تھے. سجادہ نشین صاحبزادہ میاں بشیر حیات نقشبندی نے میاں صاحب کی حالات زندگی پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا، ہمیشہ حضرت میاں حیات محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے غوث زمان نے سچ بولیا، اپنے ہاتھ سے روزی حلال کی کما کے کھائی اور لوگوں کو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پابند بنایا. 5 وقت کے نمازی آپ کے جتنے بھی مریدین ہیں ملک بھر سے بیرون ملکوں میں سے سب 5 وقت کے نمازی ہیں، سب کے چہرے پہ سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سنت کے مطابق ہے. آپ نے اپنی ساری زندگی سادگی سے گزاری اور آگے لوگوں کو سادگی کی ہی وعد و نصیحت فرمائی. آپ بے نماز کے ہاتھ کا کھانا بھی نہیں کھاتے تھے. 3 روزہ تقریبات میں ملک بھر سے مشہور علماء کرام و نعت خواں حضرات اپنے کلام سے سامعین کے دلوں کو منور کریں گے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ چودھری محمد کامران، میٹرو 1 نیوز ننکانہ صاحب. گوجرا سے آپ کو خبر دیں گے جہاں پر صوبہ وزیر ممتاز احمد نے بزرگ سیاستدان ایم حمزہ کے گھر جا کر ان کے بیٹوں سے تعزیت کی. اس موقع پر مرحوم کی مغفرت کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی. گوجرا میں بزرگ سیاستدان ایم حمزہ کی رہائش گاہ پر صوبائی وزیر حافظ ممتاز احمد کی آمد. بزرگ سیاستدان ایم حمزہ کی وفات پر ان کے بیٹوں سے تعزیت اور فاتحہ خوانی کی. اس موقع پر بزرگ سیاستدان ایم حمزہ کے بیٹے اسامہ حمزہ اور اکرمہ حمزہ کے ساتھ گہرے دکھ کا اظہار کیا. ان کی رہائش گاہ پر صوبائی وزیر حافظ ممتاز احمد نے گوجرا کی سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا. انہوں نے کہا کہ گوجرا کی بگڑتی ہوئی صورتحال کو بہت جلد بہتر کیا جائے گا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مہنگائی پر قابو پانے کے لیے حکومت ٹھوس اقدامات کر رہی ہے. ہمارے وزیر اعظم عمران خان چھوٹے طبقے کے لوگوں کے لیے بہترین سہولیات فراہم کر رہے ہیں. صوبائی وزیر حافظ ممتاز احمد نے موجودہ سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا. ڈاکٹر عبدالشکور گجر، میٹرو 1 نیوز گوجرا. بات آپ کو دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر آگے سے بگڑی ہے تو میں پورے پنجاب کی آل اوور بات کر رہا ہوں کہ جو بیسٹ آفیسرز ہیں وہ ڈی پی او آپ کا، وہ آر پی او یا وہ آئی جی صاحب ہیں. جو بیسٹ ٹیم ہے وہ خان صاحب کی رہنمائی میں کے ویژن کے مطابق سی ایم صاحب کی ڈائریکشن کے بعد وہ عدت تعینات ہوتی ہے. اور یہ سسٹم نہیں ہے ہمارے دور میں کہ اب آر پی او لگنا ہے تو اتنے پیسے، اب ڈی پی او لگنا ہے تو اتنے پیسے. 100% جو کمپیٹنٹ بندے ہیں وہ میرٹ کے اوپر تعینات. مطلب یہ جو ابھی الیکٹرانک مشین کا ایشو بنا ہوا ہے وہ ابھی کوئی ڈیسائیڈ ہو جائے تو اس کے بعد امید ہم کر سکتے ہیں کہ مارچ اپریل تک پاسبل ہے کہ الیکشن بلدیاتی.
ریہاڑی کوٹ سادات سے آنے والے سائلین سے احاطے کا عمل درآمد کرنے کے لیے پٹواری نے 25,000 روپے طلب کر لیے۔ جب سائل شکایت لے کر اسسٹنٹ کمشنر ریہاڑی کے دفتر آیا تو نائب قاصد نے دفتر میں داخل نہیں ہونے دیا۔ سائل کی اعلیٰ حکام سے گزارش میری زمین کا عمل درآمد کیا جائے، جبکہ مزید ہم جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد ممتاز سے۔ جی محمد ممتاز، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، ضلع ریہاڑی میں ظلم کی انتہا، ایک مریض آدمی سے 17 مرلے کا عمل درآمد کرنے کے لیے پٹواری نے 25,000 روپے طلب کر لے۔ مزید ہم جانتے ہیں انہی کی زبانی یہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ جناب، میرا نام نظام الدین ہے، میں ضلع ریہاڑی کوٹ سادات کا رہنے والا ہوں۔ جناب، میں پٹواری کے پاس کافی دفعہ گیا، لیکن اس نے یہی کہا کہ 25,000 روپیہ دو، عمل درآمد ہو جائے گا، نہیں تو عمل درآمد میں نہیں کرتا۔ جناب، میں اس کا ریہاڑی آیا، ریہاڑی ایسی دفتر اندر پیش ہونے لگا تو گارڈوں نے میں روک لیا اور کہنے لگے بھائی اندر نہیں جانا۔ جناب، میں غریب آدمی ہوں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ہم کہاں جائیں؟ وہی میرا گھر ہے۔ جب 25,000 روپے مانگے آپ بھی ساتھ تھے؟ ہاں جی، میں ساتھ ہی تھا جب 25,000 روپے پٹواری نے وصول جو کرنے کا حکم دیا ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ 25,000 روپے دو گے تو عمل درآمد ہوگا، ریکارڈ مکمل ہوگا آپ کا، ورنہ کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہوگا۔ جی، ظلم کی انتہا دیکھیں، ایک آدمی مریض ہے جو 7-8 سال سے، ان کا مریض ہونے کے باوجود اسام اللہ پٹواری نے ان سے 25,000 روپیہ عمل درآمد کا مانگ لیا، اور اے سی کے دفتر جب گئے تو اے سی کے گارڈ نے اس کو اندر ہی انٹر ہی نہیں ہونے دیا، باہر سے لگا دیا۔ جی شکریہ محمد ممتاز تفصیلات بتانے کا۔ رائے ونڈ وابڈے کی نااہلی اور غفلت کی وجہ سے رائے ونڈ شہر اور اس کے گرد و نواح میں بجلی کا نظام ابتر ہو چکا ہے۔ رائے ونڈ کے نواحی علاقے بابلیانہ میں درجنوں پولوں میں سینکڑوں میٹر نصب کیے گئے ہیں جو کسی بھی وقت بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں رائے ونڈ سے ہمارے نمائندے ملک قیصر امین سے۔ جی قیصر، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ریونڈ کے نواحی علاقہ بابلیانہ میں۔ یہاں پر ریونڈ وابڈا کی غفلت اور لاپرواہی کی وجہ سے متعدد پولوں میں سینکڑوں میٹر جذب کیے گئے ہیں جو کہ کسی بھی وقت بڑے نقصان کا باعث بن سکتے ہیں۔ یہ پول مین روڈ پر ہونے کی وجہ سے یہاں پر جانی نقصان کا بھی خطرہ ہے۔ میرے ساتھ یہاں پر کچھ علاقہ مکین موجود ہیں، مزید ہم ان سے جانتے ہیں اس حوالے سے کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ جی بالکل، یہ کھمبا ہے اور ایک کھمبے پہ تقریباً 70 سے زائد میٹر لگے ہوئے ہیں۔ وابڈا والوں کو بہت زیادہ کمپلینٹ اور فون بھی کیے ہیں، ان کی اپلیکیشن بھی دائر کی ہے، لیکن کسی نے کان در نہیں، کسی نے بات نہیں سنی۔ اور یہاں پہ دیکھیں کسی بھی حادثے کا باعث بن سکتے ہیں۔ یہ بچے گزرتے ہیں، یہ دکان بھی ہے، اسکول سے چھٹی ہوتی ہے، بچے ساتھ سے گزرتے ہیں اور کسی بھی وقت یہ کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے۔ تو برائے مہربانی گزارش ہے کہ اس پہ فوری عمل کیا جائے اور ان میٹر کو اچھے طریقے سے نصب وہاں کیا جائے جہاں پہ کوئی خطرے کا باعث نہ ہو۔ جی، جیسا کہ آپ نے علاقہ مکینوں کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم نے متعدد بار وابڈا حکام کو اپلیکیشنیں دی لیکن اس پر عمل نہیں کیا گیا، لہٰذا ان کا یہی کہنا ہے کہ ہماری وابڈا کے اعلیٰ عہدیداران سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم عمران خان سے اپیل ہے کہ اس پر سختی سے نوٹس لیا جائے۔ جی بہت شکریہ قیصر امین۔ مانو والے سے آپ کو خبر دیں گے جہاں پر مقامی صحافی اور تاجر سیاسی شخصیت انتظار حسین بھٹی نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ عوامی پریس کلب میں شمولیت اختیار کر لی۔ مزید جانتے مانو والے سے چودھری ماجد بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ مانا والا مقامی صحافی اور تاجر و سیاسی شخصیت انتظار حسین بھٹی نے اپنے ساتھیوں سمیت عوامی پریس کلب مانا والا میں شمولیت اختیار کر لی۔ سینئر صحافی انتظار حسین بھٹی، ماجد بھٹی، صدیق کمبو نے زرد صحافت کے خلاف اعلان جنگ کر دیا۔ صحافت کی آڑ میں چھپی کالی بیڑوں کو بے نقاب کریں گے، علاقے کی تعلیم و ترقی، تعمیر کے حق سچ اور مثبت صحافت کرنے میں اہم کردار ادا کریں گے اور کرتے رہیں گے۔ ان خیالات کا اظہار سینئر صحافی انتظار حسین بھٹی نے کیا۔ آئندہ کا صحافی سفر عوامی پریس کلب ماناوالا کے پلیٹ فارم سے طے کرنے کا اعلان کیا۔ اس موقع پر عوامی پریس کلب کے تمام عہدیداران کو شاندار استقبال کیا گیا اور مقامی ریسٹورنٹ میں پرتکلف عشائیہ دیا گیا۔ اس موقع پر صدر عوامی پریس کلب رانا مدثر کا کہنا تھا کہ ہم عوامی پریس کلب میں شمولیت کرنے والے تمام صحافی بھائیوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور مثبت صحافت کرنے پر مل جل کر ہمیشہ کام کرنے پر آمادہ رہیں گے۔ اس موقع پر باقی صحافیوں نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔
कैमरामैन टीम के साथ चौधरी माजिद पट्टी, मेट्रो वन न्यूज, मानावाला। डेरा गाजी खान से आपको खबर देंगे, जहां पर कोरोना एक बार फिर बेकाबू हो गया है। डेरा गाजी खान में कोरोना से एक ही रोज में 5 अफराद जान की बाजी हार गए, जबकि जेर इलाज मरीजों में से 8 की हालत नाजुक बताई जा रही है। इसी पर जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ डेरा गाजी खान ट्रामा सेंटर अस्पताल के सामने और मैं आपको बताना चाहूँ कि डेरा गाजी खान में कोरोना फिर से बेकाबू हो गया है, जो कि SOPs के खिलाफ वर्जियां की जा रही है, जो कि कानूनी इदारे हैं अपने डॉक्टरों तक ही महदूद है, कपूर तमाशाई बने हुए हैं। मैं आपको बताना चाहूँ कि यहाँ डेरा गाजी खान अस्पताल में एक ही रोज में कोरोना के 5 मरीज जान की बाजी हार गए हैं और 8 जहरे इलाज है कोरोना के मरीज, जो कि जिनकी हालत नाजुक बताई गई है। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँ कि यहाँ डेरा गाजी खान में SOPs पर बिल्कुल अमल दरामद नहीं की जा रही, जो कि लोग हैं मास्कों का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। शहरियों का मुतालबा था कि कमिश्नर डेरा गाजी खान से कि SOPs पर अमल दरामद किया जाए ताकि कोरोना वायरस को काबू में फिर से पाया जा सके। जी कैमरा मैन टीम के साथ नजर खान भट्टी, मेट्रो वन न्यूज, डेरा गाजी खान। अब रुख करते हैं ओकाड़ा का, जहां अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत मंजूर अल मशाइख रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की तकरीबात आस्ताना आलिया चिश्तिया साबरिया निज़ामिया में जारी हैं। हमारे नुमाइंदे राना फैजान वहाँ पर मौजूद हैं, मज़ीद तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी फैजान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ आस्ताना आलिया साबरिया चिश्तिया मंजूरिया हजरत मंजूर अल मशाइख रहमतुल्लाह का 27वां उर्स की तकरीबात का आज से आगाज़ हो चुका है। अगर कोरोना SOPs की बात करें तो कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जा रहा है। वैक्सीन कार्ड चेक करने के बाद ज़ाहिरीन को दरबार में आने दिया जा रहा है। यहाँ पर वैक्सीन की भी सहूलत मुयस्सर की गई है। जिन लोगों की वैक्सीन नहीं लगी उन्हें वैक्सीन लगाने के बाद ज़ाहिरीन को दरबार में आने दिया जा रहा है। अगर सिक्योरिटी की बात करें तो सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम हैं। जी बहुत शुक्रिया राना फैजान तफसीलात का। कसूर से आपको खबर देंगे, जहां पर 4 रोज़ा वक्फे से जारी तूफानी बारिशों ने शहर और गिरदोनवा में तबाही मचा दी है, जिसके बायस मुख्तलिफ अफसोसनाक हादसात में 6 अफराद लुक़्मे अजल बन गए। मरने वालों में 3 बच्चे शामिल हैं। मज़ीद जानते हैं गुलाम दस्तगीर की इस रिपोर्ट में। रहमत बनी जहमत, कसूर शहर और गिरदोनवाह में मुसलसल 4 रोज़ा वक्फे से जारी मूसलाधार बारिशों ने तबाही मचा के रख दी। हर तरफ पानी की हुक्मरानी रही। मकान, दुकानें और शहर खामोशा में सैकड़ों कब्रें पारशी पानी से डूब गई। यहाँ तक के चावल चारे की फसलों और आलू के सीड्स को भी तूफानी बारिशों ने मुतासिर किया है। किसान परेशान है। तूफानी बारिशों के नतीजे में 6 अफराद लुक़मा अजल बने। मरने वालों में 3 बच्चे भी शामिल हैं। कसूर नवाही गाँव भेड़िया कला में गरीब खानदान पर तूफानी बारिशों उस वक्त बिजली बंद कर गिरी जब मकान की छत गिरने से 2 हकीकी बहनें 12 साल सवेरा 10 साल जसवा मौके पर जांपा हो गईं और मां शदीद जख्मी हालत में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल दाखिल। जबकि नवाही गांव शाहरुख सिंह में 15 साल लड़का बरसाती पानी में डूब गया। इसी तरह नथुवाला में रेंजर एहलकार तवाज़ुन बरकरार न रखने के बायस बरसात की वजह से रोही नाला में डूब गया। जबकि नवाही गाँव बागों के अराइया वाला में आसमानी बिजली गिरने से अशरफ नामी नौजवान लुक़मा अजल बना और साथ ही भैंसे और गाय वगैरह जानवर भी आसमानी बिजली की जद में आकर लुक़मा अजल बनी है। कुदरती आफात के हम अभी भरे नहीं थे कि कोट बराद चक्की प्यारे लाल में 7 साल फैजान नाले में डूब गया। खबर माँ बाप और अहले इलाका पर क़यामत बनकर टूट पड़ी। ताहम 10 घंटे के रेस्क्यू और सेंट्री वर्क के मुश्किल तरीन ऑपरेशन से बच्चे की लाश को निकाल लिया गया। 7 साल मासूम फैजान को और रेस्क्यू में सुपुर्द हक कर दिया गया। माँ बाप सदमे से दो चार। ज़ेर इंतज़ामिया ने 3 रोज़ा होने वाली बारिशों से तबाही को कुदरती आफात करार दिया है, लेकिन शहरियों का रद्द अमल इसके बरअक्स है। डिप्टी कमिश्नर कसूर को मैंने एप्लीकेशन दी कि हमारे चक्की प्यारालाल मोहल्ला ईसा नगर में जमातपुरा और रसूलपुरा गांव का पानी इधर बहा दिया गया है। सहारे रब कब्रिस्तान का पानी, रेलवे लाइन्स का पानी, मोहल्ला मोहम्मद नगर और बटासोंदिन का पानी, सारे इलाकों का पानी चक्की प्यारालाल मोहल्ला ईसा नगर की तरफ उसको ड्रेन आउट कर दिया गया और ये तबाही लेके आएगा। और वही हुआ। डिप्टी कमिश्नर कसूर ने मेरी एप्लीकेशन फॉरवर्ड कर दी डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट को, कोई एक्शन नहीं लिया। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की लापरवाही और नाअहली की वजह से शहर में बारिशों ने इस दफा नुकसान ज्यादा किया है। कैमरामैन टीम के साथ गुलाम दस्तगीर, मेट्रो वन न्यूज, कसूर। बुलेटिन का सिलसिला जारी है। हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज।